अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शाम में हयत तहरीर शाम यानी एसटीएस का गलबा हो जाने के बाद अब सबसे ज़्यादा सवाल इस झंडे पर हो रहा है। इस झंडा को लेकर के बहस हो रही है, शाम में भी, शाम के बाहर भी, वेस्टर्न मीडिया में भी और दुनिया भर के दानिशवरान के बीच में भी कि क्या शाम में हयत तहरीर शाम को जो कामयाबी मिली है इसके पीछे तालिबान का हाथ है, इसके पीछे अलकायदा का हाथ है। और जिस तरह का निज़ाम अफ़गानिस्तान में तालिबान ने कायम किया है उसी तरह का निज़ाम मुल्क शाम में भी होगा। क्या शाम और अफ़गानिस्तान की कहानी एक जैसी है? क्या काबुल और दिमश्क का जो मामला है एक जैसा है? और जिस सोच को अफ़गानिस्तान में कामयाबी मिली, जिस सोच ने अमेरिका को अफ़गानिस्तान की सरज़मीन से निकलने पर मजबूर किया, क्या उसी सोच ने, क्या उसी नज़रिया ने ईरान को, रूस को और बशारुल असद को मुल्क शाम में शिकस्त से दोचार किया है और इनको बाहर निकलने पर मजबूर किया है? और क्या ये वही लोग हैं? ये बहस इसलिए हो रही है क्योंकि पिछले दिनों यानी 10 दिसंबर को शाम के उबूरी वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद अल बशीर ने जब पहला इजलास किया तो उनके पीछे 2 झंडा लगा था। एक झंडा वो था जिसको शाम का इनकलाबी झंडा कहा जाता है या जिसको इनकलाब शाम की अलामत के तौर पर समझा जा रहा है, जिसके बीच में सितारे बने हुए हैं। और दूसरा झंडा वो था जो सफ़ेद झंडा है और उस पर लिखा हुआ है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये कलमे तय्यबा है और इस्लाम में दाखिल होने के लिए, किसी के मुसलमान होने के लिए इस कलमा का पढ़ना और इसका अक़ीदा रखना बेहद ज़रूरी है। तो बुनियादी कलमा है। और जो तालिबान का झंडा है या कह लीजिए जो इमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान का झंडा है वो यही झंडा है जिस पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। और हयत तहरीर शाम ने जो अपना झंडा अपनाया वो भी यही झंडा है। हयत तहरीर शाम यानी एसटीएस की इदलिब में पहले से हुकूमत थी। इन्होंने सल्वेशन सीरियन गवर्नमेंट बना रखा था और इस गवर्नमेंट में सरकारी इमारतों पर जिस झंडे का इस्तेमाल हो रहा था वो झंडा यही होता था जिस पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। लेकिन एसटीएस ने जब पूरे शाम का कंट्रोल हासिल कर लिया और मोहम्मद अल बशीर को उबूरी वज़ीर-ए-आज़म बनाया गया तो इन्होंने भी अपने बैकग्राउंड में इस झंडे का इस्तेमाल किया। इसी तरह मोहम्मद जुलानी ने जब CNN को इंटरव्यू दिया तो अपने पहले इंटरव्यू में बैकग्राउंड में उन्होंने इस झंडे का इस्तेमाल किया और साफ मैसेज दिया कि मुल्क शाम में जो नया निज़ाम कायम होगा, जो नई हुकूमत कायम होगी तो वो इस्लामी निज़ाम पर इस्लामी निज़ाम पर मबनी होगा, वो इस्लामी जमहूरी निज़ाम होगा, तालिबान जैसा निज़ाम होगा जहाँ किसी पर ज़्यादती नहीं की जाएगी, जहाँ कुरान के निज़ाम को हावी रखा जाएगा, दुनियावी निज़ाम का जहाँ गलबा नहीं होगा, जहाँ वेस्टर्न आइन को अपनाया नहीं जाएगा बल्कि इस्लाम का जो सियासी निज़ाम है उसी पर अमल किया जाएगा। इसी तरह ये ख़बर भी बहुत अहम है कि जब शाम में बशारुल असद के इक़्तिदार का सूरज गुरूब हो जाता है, वहाँ एक नई सुबह तुलू होती है, तो अफ़गानिस्तान में सबसे पहले जश्न मनाया गया। जगह जगह सरकारी सतह पर इज्तिमा मुनक़्क़िद किया गया और अफ़गानिस्तान के अवाम ने जश्न मनाया। और इसी दौरान अफ़गानिस्तान के काबुल में जो सदारती महल है वहाँ के एक सीनियर ऑफिसर ने अपने ट्विटर पर एक मैसेज लिखा जिसमें उनका जो पैगाम था कि काबुल और दिमश्क की कहानी एक जैसी है, दोनों में हुकूमतों का खात्मा इतवार के दिन हुआ, दोनों ममालिक में हुकूमतों पर कब्ज़ा करने में 11 दिन लगे और दोनों मुल्क के जो बरसरी इक़्तिदार रहनुमा थे उनको मुल्क से भागना पड़ा। ये उनके एक्स पर एक मैसेज था। तो साफ़ है कि तालिबान और शाम की जो कहानी है, कह लीजिए अफ़गानिस्तान और शाम का जो मामला है एक जैसा है। तालिबान ने इसी पर इक्तफा नहीं किया बल्कि तालिबान ने सबसे पहले अपना बयान भी जारी किया और तालिबान के बयान हमास और दीगर कई मुल्कों के स्टेटमेंट से पहले स्टेटमेंट सामने आया जिसमें तालिबान की लीडरशिप ने कहा कि हम मुल्क शाम में इस्लामी इनकलाब की हिमायत करते हैं, एसटीएस की जीत पर उनको मुबारकबाद पेश करते हैं और उम्मीद जताते हैं कि जल्द ही वहाँ इस्लामी जमहूरी निज़ाम कायम होगा, इस हुकूमत में तमाम आवाम को शिरकत दी जाएगी और दुनिया भर में मुसलमानों को यहाँ से हिमायत मिलेगी। ये जो ग्रुप है एसटीएस को जो कामयाबी मिली है तो अब इससे फ़लस्तीन की भी हिमायत की जाएगी, हमास को भी मदद की जाएगी। तो ये तालिबान का पैगाम था जिसको तालिबान ने सबसे पहले पेश किया और एसटीएस ने भी इसका खैर मकदम किया। तो ये बहुत अहम है कि शाम का जो निज़ाम है वो तालिबान जैसा होगा, बल्कि मिलती जुलती चीज़ें हैं। ये भी कहा जाता है कि तालिबान के पीछे जो हाथ है वो अलकायदा का है।
القاعدہ بظاہر افغانستان میں نہیں ہے، لیکن طالبان کے القاعدہ کے ساتھ اچھے رشتے ہیں۔ وہ 2001 میں جب افغانستان پر حملہ کیا تھا امریکہ نے اور طالبان کی حکومت کا خاتمہ کیا تھا، تو اس کے لیے بھی اسامہ بن لادن کو ہی ذمہ دار ٹھہرایا گیا تھا، القاعدہ کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا تھا۔ ملا عمر رحمہ اللہ کی حکومت پر یہ الزام لگایا گیا تھا کہ انہوں نے القاعدہ کی لیڈرشپ کو اپنے آپ پناہ دے رکھا ہے، اور القاعدہ کے ہی ذمہ دار رہے ہیں محمد الجولانی۔ بعد میں یعنی 2016 میں انہوں نے القاعدہ کی علیحدہ شاخ جبہۃ النصرہ سے علیحدگی کا اختیار کیا اور انہوں نے ایک الگ تنظیم بنائی جس کا نام رکھا حیات تحریر الشام۔ لیکن القاعدہ کی جو سوچ تھی، اس کی جو بنیاد تھی، اس کا جو نظریہ تھا، اس کو محمد الجولانی نے خود سے الگ نہیں کیا، اس کے جھنڈے کو بھی اختیار کیا، اور یہ جھنڈا طالبان جیسا بالکل جھنڈا ہے۔ تو لوگوں کو یہی لگ رہا ہے کہ شام کی جو نئی حکومت ہوگی وہ اسلامی نظام پر مبنی ہوگی، قرآن کے نظام پر مبنی ہوگی، لیکن ملک شام میں طالبان جیسا جو نظریہ ہے، طالبان کی جو سوچ ہے، وہ چل پائے گی؟ اس کے حوالے سے لوگ کہتے ہیں کہ ایسا ممکن نہیں ہے، کیونکہ افغانستان کی جو عوام ہے بہت زیادہ قدامت پسند ہے، لیکن ملک شام کی جو عوام ہے اتنی زیادہ قدامت پسند نہیں ہے۔ حالانکہ محمد الجولانی نے پہلے دن یہ بھی اعلان کیا کہ شام میں ہر کسی کو اپنی مرضی کا کپڑا پہننے کی اجازت ہے، کسی کے فنڈامنٹل رائٹ پر اٹیک نہیں کیا جائے گا، کسی کو اس کی آزادی سے محروم نہیں کیا جائے گا، کون کیا کر رہا ہے، کون کیا کھا رہا ہے، کون کیا پڑھ رہا ہے، کون کیسا لباس پہن رہا ہے، کسی کو اس سے نہیں روکا جائے گا، عورتوں پر حجاب لازمی نہیں ہوگا۔ اس طرح کا اعلان محمد جولانی نے اور حیات تحریر الشام کی طرف سے پہلے دن آیا تھا، اور ابھی تک اس طرح کی کوئی پابندی سامنے نہیں آئی ہے کہ جہاں کسی کو مجبور کیا جا رہا ہو کہ وہ حجاب کرے، کسی کو مجبور کیا جا رہا ہو کہ وہ ہر حال میں مسجد میں جا کر نماز ادا کرے، کسی کو مجبور کیا جا رہا ہو کہ وہ یہی کھانا کھائے دوسرا نہ کھائے، کسی کو مجبور کیا جا رہا ہو کہ وہ اپنے دوسرے دھن پر عمل کیوں کر رہا ہے، کسی کو مجبور کیا جا رہا ہو یا کسی کے مقدس مقام کو، کسی کے مذہبی عبادت گاہ کو توڑا جا رہا ہو۔ تو اس طرح کی کوئی بھی چیز شام سے سامنے نہیں آئی ہے، لیکن جو سب سے اہم ہے وہ یہی کہ طالبان اور ایس ٹی ایس کے درمیان چیزیں ملتی جلتی نظر آ رہی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ افغانستان کے بعد شام ایک دوسرا ایسا ملک ہو جہاں مکمل طور پر اسلامی نظام کے مطابق حکومت قائم ہو۔ یہ لوگوں کو امید لگ رہی ہے۔ انہوں نے ایک اور اہم کام یہ کیا ہے کہ شام کے جتنے باغی گروپ ہے یا جتنا وہ علاقہ جہاں پہلے سے بشار الاسد حکومت نہیں تھی، ان تمام گروپس کو انہوں نے آپس میں ملانے کا کام کیا ہے۔ ان کے بیچ میں جو خانہ جنگی تھی وہ لڑائی بھی ختم ہو رہی ہے، اور ابھی سب جشن منا رہے ہیں کہ بشار الاسد کے اقتدار کا خاتمہ ہو گیا، کیونکہ ان سب کی آپس میں لڑائی نہیں تھی بلکہ ان سب کی لڑائی تھی بشار الاسد سے۔ یہ سب مل کر اسد خاندان کا سورج غروب کرنا چاہتے تھے، اس کو ملک سے ہٹانا چاہتے تھے، اور یہ سب مل کر بشار الاسد کو ملک سے بھگانے میں، اس کے اقتدار کو ختم کرنے میں اور ظلم سے آزادی حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ اب آپس میں کس طرح حکومت بنائیں گے اگلے دنوں میں طے ہوگا۔ محمد البشیر اسی پر کام کر رہے ہیں کہ سبھی گروپس کو آپس میں ملایا جائے، سبھی کو حکومت میں شریک کیا جائے۔ ادھر امریکہ کے وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے ترکی کا دورہ کیا، صدر رجب طیب اردوغان سے انہوں نے ملاقات کی، اور کس طرح شام میں نئی حکومت تشکیل پا سکے اس پر ان دونوں نے بات چیت کی ہے، چرچا کی ہے، اور امید یہی ظاہر کی جا رہی ہے کہ جلد ہی شام میں ایک نئی حکومت قائم ہو سکتی ہے۔ ادھر شام اور ترکی کی جو سرحد ہے اس سے خبر یہ سامنے آ رہی ہے، ویڈیو سامنے آ رہی ہے جس میں دیکھا جا رہا ہے کہ شامی مہاجرین بڑی تعداد میں دوبارہ اپنے ملک کو واپس لوٹ رہے ہیں، اپنے رشتہ داروں سے ملاقات کر رہے ہیں۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اس طرح کی مزید اپڈیٹ کے لیے آپ مجھے فالو کر لیجئے، سوشل میڈیا کے سبھی پلیٹ فارم پر ملت ٹائمز کو سبسکرائب کیجئے، پھر ملاقات ہوگی۔ ملت ٹائمز کو جاری رکھنے اور مضبوط بنانے کے لیے ہماری آرتھک سہایتا کیجیے۔ یہ ایک آزاد میڈیا ہاؤس اور کمزوروں کی آواز ہے۔ آپ ہمیں دیکھیں، سنیں، پڑھیں اور ہر مہینے زیادہ نہیں صرف 100 روپے سے مدد کریں۔ ڈیٹیلز ڈسکرپشن میں موجود ہیں۔